ये है वक्त मीडिया। बार एसोसिएशन कादीपुर सुल्तानपुर ने ऑर्गेनाइज किया गंगा जमनी तहजीब को बढ़ावा देने के लिए अखिल भारतीय कवि सम्मेलन और मुशायरा। जी हां, जूनियर हाई स्कूल के मैदान में ये मुशायरा और कवि सम्मेलन ऑर्गेनाइज किया गया सुल्तानपुर के कादीपुर में। इससे पहले कि आप इस कवि सम्मेलन और मुशायरे का खास वीडियो देखें, कवि सम्मेलन और मुशायरे के संयोजक जनाब विजय बहादुर सिंह एडवोकेट साहब 1 मिनट में इस प्रोग्राम का उद्देश्य आप सबको बताना चाहते हैं। उनकी सुन लीजिए। मैं विजय बहादुर सिंह एडवोकेट बार एसोसिएशन कादीपुर द्वारा गंगा जमनी तहजीब पर कवि सम्मेलन एवं मुशायरा, जिसमें अखिल भारतीय कवियों और शायरों को प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी बुलाया गया है और हम लोगों द्वारा अपने समाज की जनता को एक नई दिशा देने के लिए कवियों द्वारा नई नई रचनाओं और उनके भाव को जताने के लिए यह कार्यक्रम अपने समाज में एक समरसता बनाए रखने के लिए प्रत्येक वर्ष आयोजन करते हैं। और हमारे क्षेत्र की जनता, हमारे क्षेत्र के तमाम जागरूक नागरिकगण इसमें सहयोग करते हैं प्रत्येक वर्ष और इसमें बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं और इस कार्यक्रम का आनंद उठाते हैं, जिसका हम लोगों को यह लाभ भी दिखाई पड़ रहा है हमारे समाज में कि कवियों द्वारा नई बातें, जो उनके भाव, उनके विचार पहुंचते हैं जनता तक। और चूंकि कोई भाषण से जो बात जनता तक पहुंचती है, एक गीत या कविता इस माध्यम से जब पहुंचाई जाती है तो जनता की समझ में ये बातें बखूबी आती हैं और उसका अनुपालन करते हैं। यही हम लोगों का उद्देश्य है, लक्ष्य है। इसमें शिरकत सुल्तानपुर की नुमाइंदगी मुशायरे और कवि सम्मेलन में करने वाले नौजवान शायर जनाब जावेद सुल्तानपुरी साहब ने। पहले उन्होंने अपने कुछ अशार से उन पड़ोसी मुल्कों को चेताया जो हिंदुस्तान के खिलाफ साजिशें करते रहते हैं और लोगों की इन अशार पर वाह वाह दाद वसूल की। फिर उसके बाद एक खूबसूरत गजल से लोगों को लुत्फानंदोज किया। इससे पहले कि आप जावेद सुल्तानपुरी साहब का ये पूरा वीडियो देखें, हम आपको बता दें कि अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो अपने एंड्रॉयड मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर येला टॉक ऐप को डाउनलोड कर लें और हमारे सभी ग्रुप से जुड़ जाएं। अब सुनते हैं जावेद सुल्तानपुरी साहब को। यहाँ के पदाधिकारियों को मुबारकबाद देता हूँ। वकीलों के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है। ये कहा जाता है कि जिंदगी भर झूठ बोलते हैं। ये कहा जाता है कि इनकी रोजी रोटी झूठ से चलती है। ये कहा जाता है कि ये मुवक्किलों को बेवकूफ बनाते हैं। जितनी खराब बातें हैं वो एक ही बार में कह दे रहा हूं ताकि बार बार न कहना पड़े। ये सारी बातें कही जाती हैं वकीलों के बारे में, लेकिन एक बात मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं। आप लोग, ये आपके पेशे की मजबूरियां और जिम्मेदारियां हैं जो आप अपना काम जिस तरह से भी करते हैं, लेकिन एक बात मैं कह सकता हूं, आप लोग कादीपुर की बार एसोसिएशन जिस तरह से ये साहित्यिक महफिल सजाती है, मैं एक बात बड़े जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं कि अदब को, साहित्य को अपने दौर का आईना माना जाता है। ये कहा जाता है कि साहित्य समाज का दर्पण है, अदब अपने अहद का आईना है और आईने के सामने बहुत देर तक वही बैठ सकता है जिसके दामन पर कोई दाग ना हो। आप लोगों ने ये जिम्मेदारी जो अपने कांधों पर उठाई है, इसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आइए बात को आगे बढ़ाते हैं और यहां से एक शायर से मुलाकात करते हैं। शराब और शराबियों का जिक्र किया था इंदू जी ने। मैं यहां से बात जोड़ता हूं कि शराब बेच के तूने जो घर बनाया था, शराब बेच के तूने जो घर बनाया था, उसी को बेच के बच्चे शराब पीते हैं। और अगर मुझे कहने दें तो मैं बात यह भी कह सकता हूं कि अमीर शहर को मैं तब से जानता हूं जमील, वो कपड़े धोने के साबुन से जब नहाता था। हमें ये समाज के जो इस तरह के रंग हैं, इन तमाम रंगों को समेटना है
اور ایک شاعر کا استقبال کرنا ہے۔ سلطانپور چلتے ہیں اور سلطانپور سے اپنے ساتھ جناب جاوید سلطانپوری کو لیتے ہیں۔ اس سفر میں آگے بڑھتے ہیں اور جاوید سلطانپوری سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام کے ساتھ ہمارے کوی سمیلن مشاعرے کے سفر کو کامیابی کی منزلوں کی طرف لے کر چلیں۔ جناب جاوید سلطانپوری۔ محترم حضرات، آج کا یہ مشاعرہ یوم کوی سمیلن انشاءاللہ اپنی کامیابی کی منزل سے گزرے گا۔ آئیے حضرات ایک مطلع کچھ شعر دیس کے حوالے سے آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں۔ وطن میرے وطن تیرے لیے سب کچھ لٹا دیں گے، وطن میرے وطن تیرے لیے سب کچھ لٹا دیں گے، ضرورت آ پڑی تو جان کی بازی لگا دیں گے، ضرورت آ پڑی تو جان کی بازی لگا دیں گے، ذرا کہے دو پڑوسی ملک کے ان سربراہوں سے، اگر ہم آن پر آئے تو نقشے سے مٹا دیں گے، اگر ہم آن پر آئے تو نقشے سے مٹا دیں گے۔ دیکھیں، ہماری دھمنیوں میں خون بھارت ماں کا بہتا ہے، ہماری دھمنیوں میں خون بھارت ماں کا، ہماری دھمنیوں میں خون بھارت ماں کا بہتا ہے، ہماری دھمنیوں میں خون بھارت ماں کا بہتا ہے، کسی دن رن کے میدان میں جنوں اپنا دکھا دیں گے، کسی دن رن کے میدان میں جنوں اپنا دکھا دیں گے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں، ارشاد۔ اگر ہے آزمانا تم کوئی فتنہ بپا کر دو، اگر ہے آزمانا تو کوئی فتنہ بپا کر دو، اگر ہے آزمانا تو کوئی فتنہ بپا کر دو، تمہاری حد میں گھس کر خون کی ندیاں بہا دیں گے، تمہاری حد میں گھس کر خون کی ندیاں بہا دیں گے۔ آئیے حضرات ایک مکمل غزل آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں، لہذا فرمائیں۔ میں اگر راہ پر نہیں آتا، میں اگر راہ پر نہیں آتا، میں اگر راہ پر نہیں آتا، کوئی الزام سر نہیں آتا، کوئی الزام سر نہیں آتا۔ ندیم بھائی کیا کہنا؟ آگ پانی میں تم لگاتے ہو، آگ پانی میں تم لگاتے ہو، آگ پانی میں تم لگاتے ہو،
ہم کو ایسا ہنر نہیں آتا، ہم کو ایسا ہنر نہیں آتا، جب برے دن کسی پہ آتے ہیں، جب برے دن کسی پہ آتے ہیں، جب برے دن کسی پہ آتے ہیں، کوئی اپنا نظر نہیں آتا، کوئی اپنا نظر نہیں آتا۔ یہ شعر دیکھیں، ارشاد، غم دنیا سے مر گئے ہوتے، غم دنیا سے مر گئے ہوتے، غم دنیا سے مر گئے ہوتے، ہنس کے جینا گر نہیں آتا، ہنس کے جینا گر نہیں آتا، غم دنیا سے مر گئے ہوتے، ہنس کے جینا گر نہیں آتا، شعر کہنے کا شوق ہے جاوید، کہنے کا شوق ہے جاوید، شعر کہنے کا شوق ہے جاوید، مجھ کو کہنا مگر شعر کہنے کا شوق ہے جاوید، مجھ کو کہنا مگر نہیں آتا۔ یہ سچائی ہے کہ ہم لوگ کہنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں یہ فیصلہ آپ لوگوں کو کرنا ہوتا ہے۔ جاوید سلطانپوری صاحب نے اپنا کلام پیش کیا، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ اس کوی سمیلن اور مشاعرے کا سفل سنچالن کیا ہندوستان کے مشہور اور معروف ناظم مشاعرہ اور شاعر جناب ندیم فروخ صاحب نے۔ سب کی اجازت ہو تو میں بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ چراغوں کے سفر میں دبدبا ہو آندھیوں کا تو پھر انجام ظلمت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دنیا نفرتوں کی آخری سٹیج میں ہے، علاج اس کا محبت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ عبدالرشید خان، سینئر ایڈوکیٹ بار ایسوسیشن قادی پور، پورو ادھیکش بھی رہ چکا ہوں، اور ملک کو ایسے کارکرموں کی اس وقت بہت ہی ضرورت ہے جو گنگا جمنی کی تہذیب کے آدھار پر، قومی یکجہتی کے آدھار پر یہ آیوجن کیا گیا ہے، جس میں دیش لیول کے اچھے کوی اور شاعر اکٹھا ہوئے، اور کم سے کم 5000 کے آڈینس شروتاگن اس میں اپستھت آئے۔ ادھیوکتا سنگھ کہ ہر ممبر نے اس میں بھرپور سہیوگ دیا، اور خاص کر کے ہم اپنی طرف سے ادھیوکتا سنگھ کی طرف سے ویسے سینئر ممبر بھارت ایسوسیشن کی طرف سے، ہمارے جو آیوجک ہیں ان کی طرف سے، سارے عوام کو، سارے کویوں کو، سارے شاعروں کو، اور خاص کر کے جو ہمارے کارکرم کو جو وقت میڈیا کو بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، جو نوئیڈا سے چل کر اتنی دور آئے اور ہمارے کارکرم میں سملت ہوئے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت دھنیواد۔ تو دوستو، جہاں ہندوستان میں ایک دوسرے کے خلاف نفرت کا ماحول بنا رہے ہیں لوگ، لیکن اتر پردیش کے تاریخی شہر سلطان پور کے اس تاریخی تحصیل قادی پور میں سلطان پور قادی پور بار ایسوسیشن نے ایک شاندار آل انڈیا مشاعرہ اور کوی سمیلن آرگنائز کر کے سب کو ایکتا کا پاٹ پڑھایا، محبت کا پیغام دیا۔ یہ ایک ویڈیو نہیں ہے مشاعرے کوی سمیلن کا، یہ پورا پروگرام آپ کچھ دن بعد ہماری ویب سائٹ www.mushairalive.com پر دیکھ سکتے ہیں۔ پوری ٹیم ہے
वकील हजरात की जिन्होंने ये शानदार प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। उम्मीद करता हूं ये प्रोग्राम आपको अच्छा लगा होगा। आप अपना फीडबैक दे सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9997640286। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे या कवि सम्मेलन को आप तक पहुंचाएंगे। कैमरा पर्सन अजीम के साथ शफीक खान, वक्त मीडिया के लिए, कादीपुर, सुल्तानपुर, उत्तर प्रदेश से।